अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज ये वीडियो मैंने मुखम्मिस नक्श यानी 5 × 5 मल्टीप्लाई इन 5 इज इक्वल टू 25 25 खानों का जो नक्श है उसकी मैंने तफसीलात बताई हैं। इसका अदद तरह जो है जो माइनस किया जाएगा वो 60 है, और जो अदद तकसीम है जिस पे इसको तकसीम किया जाएगा, डिवाइड किया जाएगा, वो 5 है। इसका ताल्लुक़ सयारा मरीख से है। मुझे ये मालूम है कि जो तरतीब में लोगों को बता रहा हूँ वो आमलीन को या दूसरे दोस्तों को वो थोड़ी हैरान कुन लगेगी। इसकी वजह ये है कि आप लोगों ने जो शुरू से बुक्स पढ़े हैं वो लॉजिकली नहीं तरतीब दिए गए थे, बल्कि अगर मैं कहूँ कि अगर मैं इसके क्लासेस चलाऊँ तो इसके लिए मुझे फिर से दोबारा से मेहनत करके और फिर जो है एक सिलेबस तरतीब देना पड़ेगा। पहले लोगों ने इस तरह से किया था कि तकरीबन 100-200 साल से जब प्रिंटिंग का दौर आया तो उन्होंने किताब छपाई को उसको जो है ज़रिए माश बनाया। तो उस दौर में उन्होंने गलत तरतीब दी, जबकि मैं अगर किसी चीज़ को रिजेक्ट करता हूँ तो वो लॉजिकली करता हूँ। मैंने कभी आप लोगों को ऐसे नहीं कहा है कि मैं इसको अपनी तरफ से रद्द कर रहा हूँ। मैंने पहले ही कहा कि ये नकूश जो हैं ये इल्म नजूम और उलमाए फ़िलासफ़ा के तरतीब से है। अगर आप उसके उलट जाएंगे तो पूरा जो है तरीक़ेकार गलत हो जाएगा। ये ऐसे ही है कि जैसे हम मुसलमान जो हैं उनको ये पता है कि वैसे कुरान मजीद में है कि तमाम अक़वाम के लिए हादी या हिदायत वाले भेजे गए हैं, लेकिन जब आज डॉक्टर ज़ाकिर नाइक इसको एलानिया बताता है तो लोग खुश होते हैं और उनको उनके बुक्स के रेफरेंसेस देता है। जबकि इससे पहले अगर आम मुसलमान भाई को, आम जो है, मैं किसी बड़े आलिम की बात नहीं कर रहा, उनको कहा जाता कि पाको हिंद में नबी या पैगंबर आए हैं तो वो डायरेक्ट ना कर देते, क्योंकि उनको उनका इतना इल्म नहीं होता था। जो बड़े आलिम थे उनको इस चीज़ का पता था कि पाको हिंद में भी नबी या अंबिया अलैहिस्सलाम आए हैं। बनी इसराइल उनका तो हर आम और ख़ास को पता था, क्योंकि अरब की जो ज़्यादा नज़दीकियां हैं, जो रिश्तेदारियां हैं, वो ईसाई और यहूदी मज़हब से करीब तर थे, और ईसाई और यहूदी वहाँ पे अरब ममालिक में अक्सरियत से बसते थे। तो जब एक नई बात आती है तो उसको लोग एक्सेप्ट नहीं करते और समझते ही नहीं हैं या उसकी मुखालफत कर देते हैं। ऐसे ही जिस तरह जब अरब बुत परस्ती करते थे तो उस वक्त उनको अल्लाह तबारक व ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हिदायत भेजी।
जब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनको बुत परस्ती से मना किया और कहा कि सिर्फ खालिस अल्लाह तबारक व ताला की इबादत किया करो, किसी और की नहीं, तो उस चीज़ से वो मुखालिफ हो गए। यहाँ तक कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अपने करीबी रिश्तेदारों में से कुछ लोग मुखालिफ हो गए थे और कुछ ने आपकी हिमायत भी की, आपके साथ ताउन भी किया, मदद भी की। इसी तरह जो भी शोबाए हयात है उसमें अगर आप तदब्बर करेंगे, आप उसको अपने थिंकिंग में देखेंगे, तो फिर आप लोगों को वो सही समझ में आएगा। इसी तरह अगर हम तरतीब देते हैं हरूफ को, लेटर्स को, अरबी लेटर्स की जब तरतीब देते हैं तो भी ज़ुहल को अबजद से, हौज़, तो ये जो है अबजद, हौज़ है और हाथी, इस तरह कलमन, तो इसको चार चार हुरूफ जो है ज़ुहल से नीचे आते हैं। ज़ुहल, मुश्तरी, मरीख, शम्स, इस तरह से नीचे आते हैं। यानी पहले सैटर्न, फिर वेनस, फिर जो है जुपिटर, फिर जो है मार्स, फिर सन, फिर जो है वेनस, फिर जो है मरकरी और फिर जो है मून होता है। तो मेरा मकसद कहने का ये है कि इन चीज़ों पे अगर आप गौर व फिक्र करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अमलियात की दुनिया में बड़ा प्रॉब्लम और भी है। जब आप ये तो सिर्फ आप नकूश सीखे हैं, जब आपको हुरूफ और लेटर्स की जो तरतीब है उसका आपको अभी तक मुकम्मल इल्म ही नहीं आया, वो आएगा ना तो आप कहेंगे ये किताबें किस चीज़ के लिए बनाई गई हैं। फिर आपको पता चलेगा कि बहुत सारी कुतुब जो हैं वो ऐसे ही बनाई गई थी। जैसे नुस्खा कीमिया जो है किताबों में ऐसे नापेद हो गया जो है ही नहीं। इसी तरह से कोई मतलब उन्होंने एक ज़रिया माश की वजह से उन्होंने उसको तरतीब में ही उलट पुलट कर दिया, या उन्होंने किताबों से कापी दर कापी किया कि हमने फ़लाँ अरब के किताब को तर्जमा किया है, फ़लाँ तुर्क को तर्जमा किया है, फ़लाँ बड़े जो है उसको तर्जमा किया है। फिर वो तर्जमा होता था और उसमें से वो काटते थे खुद अपनी तरफ से, तो वो सही अमल आप लोगों तक नहीं पहुंच सकता था। ठीक इसी तरह जैसे शम्सुल मारिफ अल कुबरा किताब है, उसकी आजकल जो है मीडिया ट्रायल हो रही है कि एक ऐसा किताब है जिसकी जो है पहरेदारी, निगहदाश्त जो है जिनात, कौम जिनात करती है। भाई ऐसी कोई बात नहीं है, वो एक किताब है, लेकिन उसको समझना हर एक के बस की बात नहीं है। जैसे मैथमेटिक्स को शागिर्द लोग कहते हैं ना कि ये जिनों की ज़बान है, ऐसे समझो कि ये भी आम इल्म नहीं है, ये भी डिफ़िकल्ट इल्म होता है, इसको समझना होता है। और जब सब चीज़ें आप उसके साथ करेंगे तभी आपको समझ में आएगी। आपने जितनी भी ये तफसीरात कुतुब में देखी हैं ना, ये बिल्कुल सही हैं, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे असरारात और रमूज़ात हैं जो हमने भी नहीं कभी बयान किए और ना ही उनको थोड़ा पोशीदा रखना पड़ता है। तो वो नुकात, वो चीज़ें जो हैं वो उनमें किताबों में नहीं होती। बुज़ुर्गान दीन उन ख़ास चीज़ों को थोड़ा सा पोशीदा इसीलिए रखते हैं ताकि किसी गलत आदमी के जो है उसको समझ आ जाएगी तो वो फिर गलत इस्तेमाल करेगा और लोगों के लिए तकलीफ़ का बायस बनेगा। इसीलिए अक्सर लोग जो है वो सिर्फ क्या करते हैं, अमलियात में, किताब में अमलियात देखा, वक्त का पता नहीं, अगर वक्त का पता है तो फिर दूसरे लवाज़मात का पता नहीं, तो फिर इस तरह से वो अमल जो है वो शाया कर देते हैं या पढ़ते हैं, फिर रुजहतों का शिकार हो जाते हैं और मसाइल में घिर जाते हैं। तो आप लोग मेरे इसको
نقش مخمس کی جو ہے ویڈیوز کو دیکھیں گے، سمجھیں گے اور سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ خدا حافظ۔ نقش مثلث، اسے نقش مخمس، یہ نقش مخمس ہے۔ مخمس عربی میں خمسہ کہتے ہیں 5 کو، یعنی 5 ضرب 5 25 کھانے ہوتے ہیں، 25 سیلس ہوتے ہیں، اس کے 25 گھر ہوتے ہیں، اور اس کا مائنس نمبر جو ہے وہ 60 ہے، اور تقسیم جتنے اس کے ایک لائن میں کھانے ہوتے ہیں اسی میں تقسیم ہوتا ہے۔ تو اس کے 5 کھانے ہیں لائن میں، تو ہم 5 سے تقسیم کریں گے، -60 کریں گے، جو چیز بھی اس میں بھریں گے -60 کریں گے، ڈیوائڈ نمبر 5 ہے، اور نیچرل نمبر جو ہے اس کا 65 ہے، یعنی 65 اعداد سے کم اعداد اس میں نہیں بھرے جا سکتے۔ اگر کسر آئے تو ایک کسر آئے، یعنی باقی اعداد اگر تقسیم کرنے سے بچیں اور اس میں ایک بچے تو 21 کھانے میں ایک بڑھا دیں گے، 2 بچے تو 16 کھانے میں بڑھا دیں گے، 3 بچے تو 11 کھانے میں بڑھا دیں گے، 4 بچے تو 6 کھانے میں بڑھا دیں گے۔ اس کا تعلق جو ہے وہ ہے مارس سیارے سے، لیکن دوسرے جو کتب ہیں جن لوگوں نے اس کو لکھا ہے وہ الٹی اس کی جو ہے ترتیب سے چلے ہیں، جیسا کہ میں نے پہلے ویڈیوز بتائی تھیں کہ اس کی دو ترتیب ہے۔ یہ علم جو ہے خالص ایسٹرالوجی کے رولز پہ چلتا ہے، جبکہ ان لوگوں نے اپنی طرف سے ایک علیحدہ سے قانون بنا دیا۔ مثال کے طور پہ ہم جو ہے اس کا جو طرف جو دیکھیں گے کہ یہ آتشی ہے یا آبی ہے یا خاکی ہے، تو وہ سائڈ کو دیکھ کے ہم فیصلہ کریں گے کہ یہ کون سا ہے۔ اور اسی طرح اگر ہم اس کو دو ترتیبیں ہیں، ایک اوپر سے جو ہے سیٹرن ہے، پھر جو ہے پھر جوپیٹر ہے، پھر جو ہے مارس ہے، اور پھر جو ہے سن ہے، اور اس کے بعد وینس آتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ مرکری آتا ہے، اور اس کے بعد مون۔ یہ نیچرل طریقہ کار ہے۔ جب ہم ابجد کو ترتیب دیتے ہیں تو بھی 4 حروف جو ہیں پہلے والے وہ الف با جیم دال اس سے تعلق رکھواتے ہیں۔ تو اب جو صحیح طریقہ ہے، جو صحیح علم جفر کے علماء کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ جو ہے 3 ضرب 3 کا نقش ہے، اس کے ساتھ 4 ضرب 4 کا نقش ہے، اس کے ساتھ 5 ضرب 5 کا نقش ہے، اس کے ساتھ 6 ضرب 6 کا نقش ہے، اس کے ساتھ 7 ضرب 7 کا نقش ہے، اس کے ساتھ 8 ضرب 8 کا نقش ہے، اس کے ساتھ 9 ضرب 9 کا نقش ہے۔ جبکہ اس کا جو ہے عامل کامل یا دوسرے جو لوگوں نے کتب بنائے ہیں نقوش اور علم جفر پہ، انہوں نے اس کو الٹ لکھا ہے، اور وہ اپنے طریقے کو مشرقین کا طریقہ کہہ کے لوگوں کو مس گائیڈ کر گئے تھے، جس وجہ سے لوگوں کا جو ہے عمل سیٹ ہی نہیں ہوتا تھا۔ اب یہ سیٹرن جو ہے ان کے طریقے کے مطابق جو ہے وہ یہاں سے اس ترتیب سے، یعنی 3 ضرب 3، 4 ضرب 4، 5 ضرب 5،
6 ضرب 6 7 ضرب 7 8 ضرب 8 اور 9 ضرب 9، یعنی اس طرح سے وہ ترتیب کہتے ہیں۔ یہ ترتیب میں نے اس کو غلط کر دیا ہے، یہ اس ترتیب کو میں صحیح کہتا ہوں۔ آپ کی اپنی مرضی ہے، میں نے اپنی طرف سے آپ کو اس کی لاجک کے، اس کی جو سبب ہے، ریزن بتا دیے کہ میں اس کو زویل کے ساتھ کہتا ہوں۔ خود ہی کہتے ہیں کہ 45 اعداد جو نقش مثلث جو ہے، نقش مثلث کے جو اعداد آتے ہیں 45 کا نقش بولتے ہیں اس کو خود ہی کہتے ہیں کہ زویل کے اعداد کے برابر ہے، اور پھر خود ہی کہتے ہیں کہ یہ قمر سے تعلق رکھتا ہے، یعنی مون سے تعلق رکھتا ہے یا چندرما سے تعلق رکھتا ہے، اور خود ہی بولتے ہیں کہ اس کے اعداد شنی سے برابر ہیں یا سیٹرن سے برابر ہیں۔ تو جو لوگ نئے آئے تھے پڑھنے والے، یا جو مبتدی تھے، جو شروع سے سیکھ رہے تھے، ان کو یہ چیزیں سمجھ میں نہیں آئی اور وہ رانگ وے میں اس کو چلتے رہے اور اس کو جو ہے یہ غلط ہو گیا۔ تو اس وجہ سے 3 ضرب 3 جو ہے یہ نقش جو ہے یہ شنی سے تعلق رکھتا ہے۔ اب آتے ہیں کہ اس کے میں اردو میں نام لکھتا ہوں تاکہ کچھ لوگوں کو اگر سمجھ میں نہیں آئے تو وہ سمجھ جائیں۔ میں اس کو مٹاتا ہوں۔ اس کا اردو میں نام زحل ہے، اس کا جوپیٹر ہے مشتری، اس کا زہرہ، اس کا عطارد، اس کا قمر۔ اس کے جو ہندی میں نام آئیں گے وہ آئیں گے شنی، اس کا جو ہے گرو، اس کا جو ہے منگل، اس کا جو ہے سوریا۔ اس کا جو ہے سوریا یا سورج، اور اس کا جو ہے شکر، اور اس کا جو ہے عطارد کا بدھ، اور اس کا جو ہے سوموار۔ تو ہر ایک ترتیب ہے اور لوگ اس کو جو ہے غلط میں لکھتے ہیں۔ ابھی عامل کامل نے اس کو جو تھا وہ زہرہ کے ترتیب میں لکھا یا دوسرے نقوش کو، تو ان کی ترتیب کے حساب سے یہ سارے غلط ہو جاتے ہیں۔ آپ کوشش کریں اگر میرے پیٹرن سے چلیں گے تو آپ پھر عملیات آگے صحیح کر سکیں گے۔ اگر کبھی بھی عمل کرنے کی آپ کو ضرورت پڑے گی تو آپ صحیح عمل تیار کر سکیں گے۔